नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि कौमी असेंबली तोड़ने के मुतल्लिक अचानक क्या बहुत बड़ी और तहलका खेज खबर आई है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को एक हंगामी फैसला क्यों करना पड़ा, GHQ से जुड़ी एक बहुत बड़ी और हैरान कुन खबर क्या है, चौधरी निसार अली खान साहब के बारे में एक ताजा तरीन खबर किस नौयत की है, लंदन में मियां नवाज शरीफ के घर से लीक होने वाली एक वीडियो वायरल क्यों हुई और इमरान खान साहब ने आज के दिन में कौन सा ऐसा हसास जुमला बोला जिसे मीडिया ने सेंसर कर दिया। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको PP7 रावलपिंडी का नतीजा उल्टाने के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और इंतहाई अहम खबर से आगाह करते हैं। इसी हल्के से अब एक ताकतवर जर्नल की वीडियो भी वायरल हुई है, यानी अब पता यह चला है कि किस तरीके से इस हल्के का नतीजा उल्टाया गया। यह हल्का जो कि PTI जीत चुकी थी, लेकिन आखिरी लम्हात में इस हल्के में नून लीग को किस तरह से जितवाया गया। अब इस हवाले से एक वीडियो भी वायरल हुई है और ये एक इंतहाई हैरानकुन किस्म की वीडियो है। अब इसी हल्के से एक ताकतवर जर्नल की वीडियो भी वायरल हुई। ये एक हाई प्रोफाइल जर्नल है और जब इन जर्नल की वीडियो वायरल हुई तो इस पर हजारों की तादाद में ट्वीट्स भी किए गए। ट्विटर पर इसी वीडियो ने एक बहुत बड़ा तूफान खड़ा कर दिया और ट्विटर पर इसी वीडियो से जुड़ा एक ट्रेंड भी चलाया गया। अब इलेक्शन के दिन के हवाले से भी इन्हीं जर्नल की एक और वीडियो वायरल हुई है। इन्हें इस हल्के में देखा जा सकता है और ये जो ताकतवर जर्नल हैं इनको इलेक्शन डे पर एक पोलिंग स्टेशन पर भी देखा गया और बहुत से हल्कों के लिए ये वीडियो बहुत हैरानकुन भी थी। पहले इस वीडियो को जाली करार दिया गया, फिर यह कहा गया कि ये कोई पुरानी वीडियो है जिसे दोबारा से पोस्ट किया गया है, लेकिन अब पता चला है कि ना तो ये कोई पुरानी वीडियो है ना ही ये कोई जाली वीडियो है, ये एक असली वीडियो है और इलेक्शन डे की वीडियो है। यानी 17 जुलाई को जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ है उस दिन PP7 रावलपिंडी जो कल्लर सईदा और कहूटा का हल्का है, यहां से ये वीडियो सामने आई है। अब ये जो वीडियो है ये साबिक DG ISI जनरल जहीरुल इस्लाम की है, जिन्होंने 17 जुलाई को PTI के उम्मीदवार को वोट दिया। लेकिन इस हल्के में रात 10 बजे के बाद की एक बड़ी खौफनाक किस्म की वीडियो सामने आई है और इस वीडियो से पता यह चला है कि रात 10 बजे के बाद इस हल्के का नतीजा नून लीग के हक में किस तरह से उल्टाया गया। अब इस हल्के में नून लीग के जो उम्मीदवार थे राजा सगीर, और यहां के मकामी लोग उनको नापसंद करते थे। उसकी वजह यह है कि नून लीग को यह गिला था और नून लीग के लोगों को यह गिला था कि राजा सगीर जो कि एक लोटे हैं, एक मुनरिफ रुकन है, उनको क्यों टिकट दिया गया और नून लीग की मकामी क़यादत को क्यों नजरअंदाज किया गया। अब इसी वजह से नून लीग के ये जो उम्मीदवार हैं राजा सगीर, ये आखिरी वक्त तक हार रहे थे, लेकिन उसके बाद रात को 9:30 बजे बहुत पुरअसरार तरीके से जो नताइज थे उनको रोक लिया गया और अब एक खौफनाक वीडियो वायरल हुई है जिससे असल में पता यह चला है कि किस तरह से PTI की ये 100% यकीनी जो एक सीट थी उनकी, जिसको 100% PTI ने जीत लिया था, आखिर में किस तरह से धांधली करके ये नशिस्त जबरदस्ती नून लीग को जितवा दी गई। अब ये जो वीडियो सामने आई है, यानी रात 9:30 बजे के बाद, रात 9:30 बजे तक इस हल्के से PTI के उम्मीदवार जीत रहे थे, लेकिन उसके बाद जब बड़े मिस्टीरियस तरीके से इलेक्शन रिजल्ट्स रोके गए तो उसके बाद की ये वीडियो है और इस वीडियो में देखा यह जा सकता है कि PTI के जो इलेक्शन एजेंट्स थे, PTI के जो पोलिंग एजेंट्स थे और फिर PTI के जो उम्मीदवार थे खुद, उन्हें भी बाहर निकाल दिया गया आखिरी वक्त में, जब यह पता चला कि काउंटिंग में तो राजा सगीर हार रहे हैं और उसके बाद
नताइज तब्दील करना शुरू कर दिए गए और बाबर अवान इस दौरान खुद भी इन पोलिंग स्टेशंस पर पहुंचे और अब उनका भी कहना है कि उनके पास इस किस्म के वीडियो शायद मौजूद हैं कि कैसे हमारे पोलिंग एजेंट्स को बाहर निकालकर आखिरी वक्त में नतीजा तब्दील कर दिया गया और फिर यह बताया गया कि 49 वोटों से पीटीआई के उम्मीदवार हार गए और 49 वोटों से नून लीग के जो उम्मीदवार थे वो जीत गए। लेकिन यहां पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और जीएचक्यू के फैसले के मुतालिक भी एक बहुत बड़ी और अहम नौयत की खबर आई है। इसी खबर से जुड़ी एक हैरानकुन किस्म की वीडियो भी वायरल हो गई और ऐन उसी वक्त पाकिस्तानी सियासत के मुतालिक एक तबाहकुन किस्म की खबर सामने आ गई। एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज सामने आ गई। ये आज की ताजा तरीन खबर है, लेकिन इस खबर को मीडिया चैनल्स ने मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया। मीडिया चैनल्स ने इस खबर का मुकम्मल तौर पर ब्लैकआउट कर दिया। लेकिन हम आपको बताएंगे कि आखिर ये खबर क्या है और क्यों मीडिया चैनल्स पर इतना दबाव था कि उन्होंने इस खबर को मुकम्मल तौर पर नशर करने से रोक दिया। यहां तक कि जो मीडिया चैनल्स की वेबसाइट्स हैं वहां से भी ये खबर हटा दी गई। यानी आप कह सकते हैं कि मुकम्मल तौर पर मरियम नवाज के दबाव में मीडिया ने इस खबर को गायब कर दिया। लेकिन हम आपको बताते हैं कि असल में ये खबर क्या थी। अब ये जो खबर है ये असल में एक टेलीफोन कॉल के मुतालिक है। आप इसे मौजूदा सियासी सूरत हाल में, यानी जिस तरह से ज़िमनी इलेक्शन में बदतरीन शिकस्त हुई नून लीग को और तारीखी फतह हासिल हुई इमरान खान साहब को, उस पूरे तनाजुर में आप इस फोन कॉल को एक फैसला कुन कॉल भी करार दे सकते हैं। ये कॉल लंदन से लाहौर की गई और मियां नवाज शरीफ के मुतालिक अब एक खबर भी लीक हुई और लंदन में उनकी रिहाइशगाह से एक वीडियो भी सामने आई है जो इस वक्त वायरल हो गई है। अब मियां नवाज शरीफ ने लंदन से लाहौर शहबाज शरीफ को और हमजा शहबाज को कॉल की और खुद लीगी जराए अब ये खबर लीक कर रहे हैं। लीगी जराए ये बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ को मियां नवाज शरीफ ने कहा कि आपने नून लीग की सियासत को तबाह कर दिया, अपनी वजारत उज़्मा और अपने बेटे की वजारत आला के लालच में आपने नून लीग को उसके अपने गढ़ से हरवा दिया और ना तो मेरी नाअहली आपने खत्म करवाई, जैसे आपने कहा था कि डील के तहत मेरी नाअहली खत्म हो जाएगी, मैं पाकिस्तान वापस आ जाऊंगा, ना तो मेरी नाअहली खत्म हुई, ना मैं पाकिस्तान आ सका और तो और मरियम नवाज की नाअहली भी आप किसी डील के तहत खत्म नहीं करा सके, लेकिन खुद आप वज़ीर आज़म बनकर बैठ गए। अपने बेटे हमजा शहबाज को आपने वज़ीर आला बनवा लिया और अब नून लीग को बदतरीन शिकस्त से दो चार भी करवा लिया। और ये जो लाहौर की शिकस्त है, यानी लाहौर के 3 हलकों से जो हमें शिकस्त हुई है, इससे हमें नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा है। इस कॉल के मुतालिक खुद लीगी जराए अब तस्दीक कर रहे हैं कि शरीफ खानदान अब आपस में लड़ पड़ा है। लेकिन इसके बाद जीएचक्यू के फैसले के मुतालिक भी एक बहुत बड़ी और अहम नौयत की खबर आई है और अब यह कहा गया है कि एक बहुत बड़ा फैसला ताकतवर हलकों ने कर लिया है। इस फैसले के मुतालिक भी आपको बताते हैं और साथ ही नून लीग की बदतरीन शिकस्त के बाद पंजाब असेंबली में जो इंतहाई दिलचस्प ताजा तरीन पार्टी पोजीशन बनी है उससे भी आपको आगाह करते हैं, क्योंकि जिस तरीके से तहरीक इंसाफ ने 15 नशिस्तें अब हासिल की हैं 17 जुलाई के ज़िमनी इलेक्शन में और नून लीग के हिस्से में 4 नशिस्तें आई हैं। इनमें से भी एक नशिस्त जो रावलपिंडी वाली है PP7 वो धांधली के जरिए हासिल की गई। लेकिन अब एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल बनी है, बड़ी दिलचस्प नंबर गेम बनी है पंजाब असेंबली में। उस नंबर गेम से आपको आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि पंजाब असेंबली में पीटीआई के जो अपने अरकान असेंबली थे उनकी तादाद रह गई थी 163, क्योंकि उनके जो अरकान असेंबली मुनहरिफ हो गए थे वो डी सीट हो गए थे और उनके डी सीट होने के बाद कुल मिलाकर तहरीक इंसाफ के 163 रुकन रह गए थे पंजाब असेंबली में। लेकिन अब ज़िमनी इलेक्शन में पीटीआई ने 15 नशिस्तें हासिल की। उसके बाद अब पीटीआई के अरकान की तादाद पंजाब असेंबली में हो गई 178, यानी 178 अरकान तो ऐसे हैं जो कि तहरीक इंसाफ के अपने हैं। अब पंजाब में पीटीआई की जो इत्तेहादी जमात है यानी काफ लीग, उसके पास 10 अरकान हैं और अगर पीटीआई के 178 अरकान
اور 10 ارکان کاف لیگ کے ملائے جائیں تو یہ مجموعی تعداد بنتی ہے 188۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف اور اس کی اتحادی کاف لیگ کے پاس 188 ارکان ہیں۔ دوسری جانب نون لیگ کے پاس پہلے پنجاب اسمبلی میں 164 ارکان تھے، اس کے بعد ضمنی الیکشن میں ان کو 4 نشستیں ملی، جن میں سے ایک نشست انہوں نے دھاندلی کے ذریعے حاصل کی۔ اب اس کے ارکان کی تعداد ہو گئی 168۔ اس کے بعد پنجاب میں پیپلز پارٹی کے جو ارکان ہیں ان کی تعداد 7 ہے، 3 آزاد ارکان ہیں، ایک رکن رائے حق پارٹی کا ہے جو کہ نون لیگ کا اس وقت اتحادی ہے، اور اس کے بعد نون لیگ کے اتحادیوں کی کل تعداد یعنی نون لیگ کے اپنے جو ارکان ہیں اس کے بعد ان کے اتحادیوں کے جو ارکان ہیں تو کل تعداد ان کی بنی ہے 179 یعنی 179، جبکہ پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کی جو اتحادی کاف لیگ ہے ان کی کل تعداد بنتی ہے 188 188 یعنی 9 اس وقت نشستیں اس وقت پنجاب اسمبلی میں تحریک انصاف کے پاس زیادہ ہیں، اور 186 ووٹ درکار ہیں کسی بھی رکن پنجاب اسمبلی کو وزیر اعلیٰ بننے کے لیے۔ یعنی جب پنجاب میں وزیر اعلیٰ کا الیکشن ہوگا، ایک طرف پرویز الہی ہوں گے، ایک طرف حمزہ شہباز ہوں گے، جو 186 ووٹ حاصل کرے گا وہ وزیر اعلیٰ بن جائے گا۔ اور اس ضمنی الیکشن میں ایک آزاد امیدوار بھی کامیاب ہوا ہے، اور پنجاب اسمبلی جو ہے یہ کل ملا کر 371 کا ایوان ہے۔ لیکن اس میں اہم بات یہ ہے کہ 2 ارکان جو نون لیگ کے مستعفی ہوئے اس کے بعد 2 نشستیں خالی بھی ہیں۔ لیکن یہاں پر چودھری نثار علی خان کے متعلق بھی ایک بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے، ایک انتہائی اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، اور ایک تازہ ترین انکشاف ہوا ہے چودھری نثار علی خان کے متعلق، جس کی اب باضابطہ طور پر تصدیق کی گئی ہے۔ اور یہ خبر این اس وقت آئی جب چودھری نثار علی خان کی ایک تازہ ترین اور بڑی بھرپور قسم کی ایکٹیویٹی سامنے آئی۔ چودھری نثار علی خان اپنے حلقے میں ایکٹیو ہوئے، انہوں نے ایک گیدرنگ بھی کی، اور اس کے بعد چودھری نثار علی خان نے 3 بڑے انکشافات کر دیے۔ اب ان میں سے جو پہلا انکشاف تھا اس میں چودھری نثار علی خان نے یہ کہا کہ انہوں نے ایک فیصلہ کر لیا ہے، پھر انہوں نے اپنے فیصلے کے متعلق بتایا اور یہ کہا کہ انہوں نے یہ ڈیسیژن لے لیا ہے کہ وہ اگلا الیکشن یعنی جو اگلا جنرل الیکشن ہے یہ نہ صرف لڑیں گے بلکہ بھرپور طریقے سے لڑیں گے۔ انہوں نے اپنے رفقا سے مشاورت کر لی ہے، لیکن وہ کسی بھی صورت یہ الیکشن نون لیگ کے پلیٹ فارم سے اور نون لیگ کے ٹکٹ سے نہیں لڑیں گے۔ اس میں اہم ترین بات یہ بھی ہے کہ 2018 میں نواز شریف نے پرویز رشید کے کہنے پر چودھری نثار علی خان کو نون لیگ کا ٹکٹ نہیں دیا تھا، لیکن اس کے بعد چودھری نثار علی خان صاحب نے ایک دوسرا بہت اہم نوعیت کا انکشاف کیا، اور اس انکشاف میں چودھری نثار علی خان نے یہ الفاظ بولے کہ ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی۔ عمران خان صاحب کو میں پاکستان کے دیگر سیاسی رہنماؤں سے زیادہ بہتر رہنما سمجھتا ہوں۔ ہمیشہ عمران خان میرے کالج کے دوست بھی رہے ہیں اور انہوں نے مجھے پی ٹی آئی میں شمولیت کی دعوت بھی دی تھی۔ میرے دل میں عمران خان صاحب کے لیے بہت اچھے جذبات ہیں اور خان صاحب کے دل میں بھی میرے لیے بہت اچھے جذبات ہیں، لیکن اس کے بعد نواز شریف کے متعلق ایک بڑا خوفناک قسم کا انکشاف کر دیا چودھری نثار علی خان نے، اور انہوں نے اس انکشاف میں 3 نام بھی لیے۔ یہ جو انکشاف تھا چودھری نثار علی خان کا، اس میں چودھری نثار علی خان صاحب نے 3 نام لیے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ خواجہ آصف، پرویز رشید اور احسن اقبال نے نون لیگ کے اندر میرے خلاف لابنگ کی تھی، اور اس لابنگ کے نتیجے میں میاں نواز شریف کو میرے متعلق گمراہ بھی کیا گیا۔ لیکن اب میں بہت آگے نکل چکا ہوں، اور اسی پوری صورتحال میں اب چودھری نثار علی خان کے متعلق ایک بڑی نئی اور تازہ خبر آئی ہے، کیونکہ چودھری نثار علی خان کے پاس پنجاب اسمبلی میں ایک نشست اس وقت موجود ہے۔ چودھری نثار علی خان اس نشست کا حلف بھی اٹھا چکے ہیں، اور اسی پوری صورتحال میں اب تازہ ترین خبر یہ آئی ہے کہ شہباز شریف نے ایک اور پیغام بھجوایا ہے چودھری نثار علی خان کو۔ یعنی اس سے پہلے تو انہوں نے چودھری نثار علی خان کے بھانجے کی وفات پر اظہار تعزیت کیا تھا،
لیکن اب ایک اور تازہ ترین پیغام شہباز شریف کی جانب سے ضمنی الیکشن میں بدترین شکست کے بعد بھجوایا گیا ہے، لیکن ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ چودھری نثار علی خان نے اس پر کسی قسم کا مثبت اور حتمی جواب نہیں دیا۔ لیکن یہاں پر جی ایچ کیو کے فیصلوں کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، جو کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے بھی جڑی ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آج کی انتہائی اہم خبر ہے، اور یہ خبر اس وقت آئی جب ایک اعلیٰ ترین سطح کا اجلاس طلب کر لیا گیا، اور یہ ایک ایسا اجلاس تھا جس میں شہباز شریف کی حکومت ختم کرنے کے متعلق فیصلہ ہونا تھا۔ یعنی آپ اندازہ کر لیں کہ یہ کتنا حساس نوعیت کا اجلاس ہو سکتا ہے کہ جس میں شہباز شریف کی حکومت کے خاتمے کا دن آپ کہہ سکتے ہیں اور وقت جو ہے اس کا تعین ہونا تھا۔ اور جیسے یہ اجلاس طلب ہوا، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایک عزیز شخصیت نے آج کے دن میں 3 بڑے انکشافات کر دیے، اور یہ انکشاف کرتے ہوئے جنرل باجوہ کی اس قریبی شخصیت کا تاثر یہ تھا کہ اسے فوج کے اندر سے بڑی ہی کلیدی نوعیت کی ایک انفارمیشن ملی ہے، اور اسی انفارمیشن کی بنیاد پر جنرل باجوہ کی یہ جو قریبی شخصیت ہے، جو بڑی عزیز شخصیت ہے، یہ اس قسم کے انکشافات کر رہی ہے۔ اب جنرل باجوہ کی اس قریبی شخصیت نے پہلا انکشاف یہ کیا کہ ادارے کے اندر سوچ میں تبدیلی ہوئی ہے، یعنی فوج میں سوچ میں تبدیلی ہوئی ہے۔ شہباز شریف کو فوج نے آزما لیا ہے، اور یہ جو شہباز سپیڈ کا ایک آپ کہہ لیں کہ ہوا کھڑا کیا گیا تھا، جس سے شاید ادارے بھی کوئی امپریس تھے، لیکن اب شہباز سپیڈ کا تجربہ مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے۔ شہباز شریف کے متعلق جو ایک غبارہ بنایا گیا تھا، وہ غبارہ پھٹ چکا ہے، اور اب فوج بھی اس پورے معاملے میں شہباز شریف کی پرفارمنس سے مایوس ہے۔ اس کے بعد اسی شخصیت نے دوسرا انکشاف 3 انتہائی اہم نمبرز کے متعلق کیا۔ ان میں سے 2 نمبرز ایسے ہیں جو کہ طاقتور شخصیات کے نمبرز ہیں، یعنی جی ایچ کیو سے جڑی 2 طاقتور شخصیات کے نمبرز کے متعلق یہ انکشاف تھا، اور تاثر یہ تھا کہ ان میں سے ایک نمبر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا ہے، ایک نمبر ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کا ہے۔ اب اس شخصیت نے انکشاف یہ کیا کہ عمران خان صاحب کے فون پر ان 2 طاقتور شخصیات کے نمبر ان بلاک ہو گئے ہیں، اور ان دونوں طاقتور شخصیات کے موبائل فونز پر عمران خان صاحب کا جو نمبر ہے وہ بھی ان بلاک ہو چکا ہے۔ اس کے بعد اسی شخصیت نے جو تیسرا انکشاف کیا وہ نئے الیکشن کی تاریخ کے متعلق تھا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آج کی بہت اہم نوعیت کی بریکنگ نیوز ہے، اور الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے جنرل باجوہ کی اس قریبی شخصیت نے جنرل باجوہ کی ممکنہ ایکسٹینشن کے متعلق بھی بات کہی، کیونکہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جو مدت ملازمت ہے یہ 29 نومبر 2022 کو ختم ہو رہی ہے، اور اگر ان کو ایکسٹینشن ملتی بھی ہے تو یہ تقریباً 2.25 سال کی ایکسٹینشن ہوگی، کیونکہ جو نئے قوانین ہیں اور جو ایک قانون سازی کی گئی تھی اس کے تحت کسی بھی آرمی چیف کی جو عمر کی حد ہے وہ زیادہ سے زیادہ 64 سال مقرر کی گئی تھی۔ اب اس صورتحال میں اسلام آباد میں جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے متعلق کچھ لوگ دعوے تو کر رہے ہیں، تاہم ڈی جی آئی ایس پی آر اس پر وضاحت دے چکے ہیں کہ جنرل باجوہ ایک اور ایکسٹینشن نہیں لیں گے۔ لیکن اسی پوری صورتحال میں جنرل باجوہ کی اس قریبی شخصیت نے انکشاف یہ کیا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ریٹائرمنٹ سے پہلے نئے الیکشن ہو جائیں گے، یعنی نومبر کے آخر میں جنرل باجوہ کی ریٹائرمنٹ ہے تو اکتوبر کے دوسرے یا تیسرے حصے میں نئے الیکشن ہو جائیں گے۔ لیکن یہاں پر شہباز شریف کی حکومت کے فوری خاتمے کے حوالے سے ایک اعلیٰ ترین سطح کا اجلاس بلانے کے متعلق بھی ایک بڑی خبر آئی ہے۔ یہ آج کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے اور ایک تازہ ترین خبر ہے۔ اب یہ جو خبر ہے اس میں بتایا یہ گیا کہ ایک ہنگامی نوعیت کا رابطہ کیا گیا شہباز شریف، آصف علی زرداری، میاں نواز شریف اور فضل الرحمان کے درمیان یہ رابطہ ہوا ہے شہباز شریف کی حکومت ختم کرنے کے حوالے سے، اور اگلے الیکشن کے حوالے سے 3 جو فارمولاز ہیں وہ زیر بحث آئے ہیں۔ ان میں سے ایک فارمولا تو یہ تھا کہ فوری طور پر قومی اسمبلی توڑ دی جائے، لیکن پھر اس خوف کا اظہار کیا گیا کہ اگر ہم نے فوراً قومی اسمبلی توڑ دی تو جس طرح پنجاب میں ہم 13 جماعتوں کو بدترین شکست ہوئی ہے، تو فوراً اگر الیکشن ہوئے تو یہ تو پورے ملک میں عمران خان صاحب ہمارے خلاف کلین سویپ کر جائیں گے۔ اس کے بعد
दूसरा फार्मूला ये था कि खान साहब से राब्ता किया जाए और अगले साल मार्च में इलेक्शन करवाने का एक फार्मूला तय किया जाए, यानी खान साहब से ये कहा जाए कि आप हमारे साथ बैठें, इंतखाबी इस्लाहात हम मिलकर कर लेते हैं और अगले साल मार्च में जाकर हम इलेक्शन करवा लेंगे। लेकिन जाहिर है कि इस पर इमरान खान साहब कभी भी रजामंद नहीं होंगे। लेकिन यहां पर फिर GHQ के फैसलों के मुतालिक और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से भी एक बहुत अहम नोयत की खबर आई है, और यह खबर उस वक्त आई जब इमरान खान साहब ने कोर कमेटी का हंगामी इजलास तलब कर लिया और इस इजलास में दो बड़े फैसले होने थे। इसमें एक फैसला तो यह होना था कि अगर शहबाज हुकूमत अभी भी इलेक्शन का ऐलान नहीं करती तो फिर क्या तहरीक इंसाफ को फौरन लॉन्ग मार्च की तारीख दे देनी चाहिए, और दूसरी जानिब चौधरी परवेज इलाही ने यह कहा था कि अगर इमरान खान साहब मुझे हुक्म दें तो मैं 2 सेकंड भी नहीं सोचूंगा और पंजाब असेंबली को तोड़ दूंगा। लेकिन अब कोर कमेटी में फैसला यह किया गया है कि पंजाब असेंबली किसी भी सूरत नहीं तोड़ी जाएगी और चौधरी परवेज इलाही यहां पर वज़ीर आला बनेंगे ताकि पंजाब से PTI को स्ट्रेंथ भी हासिल हो, और ये जिस किस्म के गैर आईनी काम इस वक्त काम कर रही है आपकी इंपोर्टेड हुकूमत, इसके गैर आईनी इकदामात को रोका जा सके और इसके ओछे हथकंडों का मुकाबला किया जा सके। लेकिन उसके बाद यहां पर हुकूमत के खात्मे के मुतालिक और असेंबली तोड़ने के मुतालिक भी एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया गया है। एक बहुत बड़ी और आप कह सकते हैं कि ताज़ा तरीन खबर आई है। इस इंकशाफ के 2 हिस्सों से आपको मुख्तसरन आगाह करते हैं। अब इस इंकशाफ के पहले हिस्से में यह कहा गया कि पंजाब का जो ज़िमनी इलेक्शन है ये असल में एक लिटमस टेस्ट था। इसमें कौम ने इमरान खान साहब के हक में फैसला दे दिया है, और दूसरा इसी इंकशाफ में यह भी कहा गया कि जो इलेक्शन हुआ ये निस्बतन साफ और शफाफ इलेक्शन था और इस किस्म के इलेक्शन से एस्टैब्लिशमेंट को भी इज्जत मिली है और अवाम भी खुश हुई है कि चले एस्टैब्लिशमेंट ने अपना रोल प्ले नहीं किया। लेकिन इसके बाद जो तीसरा इंकशाफ किया गया उसमें यह कहा गया कि अब शहबाज शरीफ के पास कोई और ऑप्शन नहीं बचा, उनके पास सिर्फ यही ऑप्शन है कि वो फौरन असेंबलियां तोड़ दें, क्योंकि वो अब सिर्फ इस्लामाबाद में CDA के वज़ीर आज़म रह गए हैं। अब उनके पास यही ऑप्शन है कि 24 घंटे के अंदर अंदर यानी कल ही वो असेंबली तोड़ दें, वरना फैसले कहीं और हो जाएंगे, यानी वरना फैसले फिर ताकतवर हल्के खुद कर लेंगे। और ये इंकशाफात शेख रशीद ने अब कैमरों के सामने किए हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज।